मॉरल स्टोरी विद 3K व्यूअर्स और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके पास इंतहाई इंटरेस्टिंग इस्लामिक वाक़या हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम और शैतान हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी और सब्र और इनाम का वाक़या लेकर आई हूँ। तो चलिए पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और उम्मीद है एंड पे आप कमेंट्स करना नहीं भूलेंगे। जी तो व्यूअर, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अंबिया इकराम की जमात में से एक अजीम हस्ती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको एक खुशहाल घराना अता फरमा रखा था। आपके पास ज़रात और खेत भी थे, माल मवेशी भी थे और इसके अलावा आप आल औलाद वाले भी थे। आप अलैहिस्सलाम इन तमाम नेमतों के इवज़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे हर वक्त सजदाए शुक्र अदा करते थे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते थे कि उसने आपको हज़ारों नेमतें अता फरमाई हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में बहुत ही खूबसूरत अल्फाज में बयान किया है और आपके मुतालिक अल्लाह ताला ने निअमल अब्द का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। इसका उर्दू तर्जुमा है कि अय्यूब अलैहिस्सलाम क्या खूब बंदा था। लेकिन शैतान आपकी ये आसूदगी के दिन देखकर बहुत ही हसद महसूस करता था और आप अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के 18 साल बहुत ही संगीन और तकलीफ़ दे बीमारी में गुजारे थे। बाज़ लोग कहते थे कि आपके जिस्म में कीड़े पड़ गए थे, लेकिन ये बात गलत है। नबी का तक़द्दुस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी मजरूह नहीं होने देता। आपको ऐसी बीमारी थी जिसमें आपके जिस्म का रुआं रुआं दर्द बन गया था। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी ज़ौजा मोहतरमा आपसे आपकी बीमारी के दौरान दरख्वास्त करती हैं कि आप अल्लाह ताला से दुआ मांगें, वो आपकी दुआ को रद्द नहीं करेंगे और आपकी बीमारी को ख़त्म कर देंगे। लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम फरमाते, वो अल्लाह जिसने मुझे बीमारी दी है वो मेरी बीमारी ख़त्म करने पर कुदरत रखता है। चलिए तो उनकी बीमारी के दिनों के वाक़यात सुनते हैं। आपकी ज़ौजा मोहतरमा बहुत नेक सिफत और पाकबाज खातून थी। कुरान मजीद ने आपकी ज़ौजा मोहतरमा की भी तारीफ़ फरमाई है। आपकी बहुत ज़्यादा खिदमत और तीमारदारी उन्होंने की। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जब बहुत ज़्यादा बीमार हो गए तो आपकी ज़ौजा मोहतरमा आप अलैहिस्सलाम को शहर से बाहर बस्ती के बाहर ले आई और आप उनकी तीमारदारी में मसरूफ़ हो गई। आपसे उनकी खिदमत और तीमारदारी में कोई कोताही हो गई तो आप अलैहिस्सलाम यानी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कसम खाई कि तंदुरुस्त होने के बाद तुम्हें अल्लाह की कसम 100 कोड़े मारूंगा। बीमारी की वजह से आप अलैहिस्सलाम बहुत चिड़चिड़े हो गए थे। लेकिन जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम शफायाब हो गए तो कुरान मजीद में ये आयत नाज़िल हुई, खुज़ बियदिका ज़िग़सन फ़ज़रिब बिही वला तख़नस, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ए पैगंबर, अब आप अपनी कसम भी नहीं तोड़ सकते और बीवी को मार भी नहीं सकते, तो आप ऐसा करें कि एक झाड़ू लें जिसके अंदर 100 तिनके हों, यानी 100 तिनकों वाला एक झाड़ू ले लें और अपनी बीवी को एक दफ़ा मार दें तो आपकी कसम पूरी हो जाएगी। तो ये इनाम आप अलैहिस्सलाम की बीवी को मिला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, क्योंकि उन्होंने अपने मियाँ की खिदमत, अपने खावंद की खिदमत तहे दिल से की थी। जब आप शफायाब हो गए तो किसी ने आपसे पूछा, हज़रत क्या आपको बीमारी के दिन याद आते हैं? आपने फरमाया हाँ हाँ याद आते हैं। वो हैरान रह गया कि बीमारी के दिन कौन याद करता है। उसने पूछा, वो कैसे, आपको कैसे याद आते हैं? आपने फरमाया, बीमारी के दिन इसलिए याद आते हैं क्योंकि रोज़ाना अल्लाह पूछता था, अय्यूब क्या हाल है। इस आवाज़ में इतनी लज्जत होती, इतनी मिठास होती, इतनी चाहत होती, इतनी अपनायत होती कि मेरी तमाम की तमाम बीमारी ख़त्म हो जाती। वो एक बोल में मेरे तमाम के तमाम दर्द ख़त्म हो जाते और मैं उस बोल के अंदर गुम हो जाता। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में बाज़ रवायात में ये पता चलता है कि एक शैतान ने उन पर हमला कर दिया था, उनके खेत खलियान जला दिए, उनके औलाद के ऊपर मकान को गिरा दिया, माल मवेशी बहा दिए, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सब कुछ वापस लौटा दिया। एक रवायत में है कि जब आप बीमार थे तो बनी इसराइल की एक जमात आपके पास से गुजरी तो आप अलैहिस्सलाम यानी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकलीफ़ को देखकर कहने लगे कि पता नहीं इनसे कौन सा गुनाह हो गया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको इतनी सख्त और कड़ी सज़ा दी है।
بعض روایات میں ہے کہ بیماری کے دوران آپ کو سب نے چھوڑ دیا تھا، صرف آپ کی زوجہ محترمہ اور ایک بھائی تھے جو آپ کو روزانہ ملنے کے لیے آتے تھے۔ ایک دفعہ جب آپ کے بھائی آپ کو ملنے کے لیے آئے تو وہ کسی وجہ سے آپ کے پاس نہیں آ رہے تھے، وہ دور ہی کھڑے ہو گئے اور وہ کہنے لگے کہ اللہ جانتا ہے کہ اگر ایوب علیہ السلام میں بھلائی ہوتی تو آپ کو ایسی بیماری میں مبتلا نہ کرتا۔ حضرت ایوب علیہ السلام یہ بات سن کر رو پڑے، اور ایک اور روایت کے مطابق 2 بھائی ایسے تھے جو صبح شام آپ کی عیادت یعنی حضرت ایوب علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ ایک دن وہ دونوں بھائی جب حضرت ایوب علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے آئے تو ایک بھائی دوسرے بھائی سے کہنے لگا کہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام سے کوئی ایسی خطا ہو گئی کہ اس کی سزا مل رہی ہے۔ جب وہ چلے گئے تو حضرت ایوب علیہ السلام گر گڑا کر اللہ کی بارگاہ میں روئے اور اللہ کی بارگاہ میں انہوں نے پہلی دفعہ دعا فرمائی۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ ریز ہو گئے اور آپ نے رو رو کے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا فرمائی، ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے رب العزت، اے عالم دو جہاں کے مالک، مجھے بہت ہی تکلیف دہ اذیت نے چھو لیا ہے اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا، یا اللہ تو تو جانتا ہے میں کبھی بھی رات کو پیٹ بھر کر نہیں سویا، مجھے پتا ہوتا کہ فلاں جگہ مسکین بھوکا ہے تو فوراً اسے کھانا دینے چلا جاتا۔ یا اللہ آپ جانتے ہیں میرے پاس 2 قمیض بھی نہیں ہوتے تھے، مجھے پتا لگتا کہ فلاں بندے کو ضرورت ہے تو وہ بھی میں اس کو دے دیتا تھا۔ یا اللہ جب میں دیکھتا کہ 2 آدمی لڑ رہے ہیں تو میں ان کو نصیحت کرتا۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے اور فرمانے لگے، اے اللہ آپ میری تصدیق فرمائیں، کیا میں سچ کہتا ہوں؟ غیب سے آواز آئی، اے ایوب علیہ السلام آپ سچ کہہ رہے ہو۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، اے اللہ مجھے تیرے عزت و جلال کی قسم میں سجدے سے اس وقت تک سر نہیں اٹھاؤں گا جب تک آپ مجھے شفا نہیں دے دیتے۔ اللہ رب العزت نے حکم دیا، اے ایوب اپنا پاؤں زمین پر مارو۔ وہاں سے ایک چشمہ پھوٹ پڑا اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس چشمے کا پانی پیئیں بھی اور اس سے نہائیں بھی۔ پینے سے اندرونی اور نہانے سے بیرونی تمام بیماریاں ختم ہو گئیں۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے آپ کو آپ کی اولاد، مال و دولت جو سب کچھ چھن گیا تھا آپ کو واپس عطا فرما دیا اور دوبارہ آپ کی اولاد بھی زندہ کر دی۔ اللہ رب العزت نے جنت سے ان کے لیے ایک لباس بھیجا۔ آپ کی بیوی جب داخل ہوئی تو وہ آپ کو پہچان نہ سکی اور کہنے لگی کہ آپ کون ہو یہاں پر؟ تو میرا ایک بیمار پڑا ہوا تھا، خدا نخواستہ اسے جنگل کے جانور تو نہیں لے گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنی بیوی کو اپنی پہچان کروائی اور بتایا کہ میں حضرت ایوب علیہ السلام ہی ہوں اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے مجھے شفا مل گئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب اللہ رب العزت نے حضرت ایوب علیہ السلام کو شفا عطا فرما دی تو سونے کی مکڑیوں کی بارش ہوئی، تو حضرت ایوب علیہ السلام ان کو اپنی چادر میں سمیٹنے لگے اور ان کو سونے کی مکڑیوں کو باندھنے لگے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اے ایوب کیوں اتنی اکٹھی کر رہے ہو؟ کیا تو ہماری نعمتوں پہ راضی نہیں ہوا؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ تیری رحمت سے کس کا پیٹ بھرتا ہے؟ یہ حدیث صحیحین میں بھی موجود ہے۔ جی تو ویورز، ویڈیو سے ہمیں 3 اخلاقی سبق ملتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ تعالیٰ خود صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ واللہ یحب الصابرین، اللہ تعالیٰ کی محبت صبر کرنے والوں کو نصیب ہو جاتی ہے، اور تیسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو بے پناہ اجر دیتا ہے۔ جو لوگ صبر کرتے ہیں دنیا میں، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ فرمائے گا یصبوا علیہم صبا، یعنی کہ ان پر میری رحمتیں انڈیل دو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی رحمتیں انڈیل دے گا۔ صبر کرنے والوں کو یہ 3 ثمرات بھی ملیں گے۔ ویسے بھی آپ کو معلوم ہے صبر کا پھل میٹھا ہی ہوتا ہے۔ جی تو چلیے ویڈیو پر پیارے سے کمنٹ کر دیجیے، لائک اور سبسکرائب تو ہم پہلے ہی کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔